बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रोज़ाना वाक़यात के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि एक दिन हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फ़रमाया, क्या तुम्हें एक ऐसा पाकीज़ा अमल न बताऊं जिसको पढ़ने से तुम्हारे लिए 70 रहमत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, और जो इस दुनिया में तकलीफ़ और मुश्किलें आनी होती हैं उनको अल्लाह पाक रद्द फरमा देता है, और 1000 दिन तक तुम्हारी नेकियां लिखी जाती हैं। तुम्हारे सख्त से सख्त गुनाहों को ये मुबारक कलिमात धो डालते हैं, और तुम जैसे माँ के पेट से अभी जन्मे हो, और तुम्हारी बख्शिश का ये कलिमात ज़रिया बन जाते हैं। वो कलिमात ये हैं। आपसे इल्तिमास है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, एक मरतबा अरब में इंतहाई खौफनाक कहत पड़ गया। अहले मक्का ने बुतों से फ़रियाद करने का इरादा किया, मगर एक हसीन व जमील बूढ़े ने मक्का वालों से कहा, ए अहले मक्का, हमारे अंदर अबू तालिब मौजूद हैं जो बानी काबा हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं और काबा के मुतवल्ली हैं। हमें उनके पास चलकर दुआ की दरख्वास्त करनी चाहिए। चुनाचे सरदारान अरब अबू तालिब की खिदमत में हाजिर हुए और फ़रियाद करने लगे कि ए अबू तालिब, कहत की आग ने सारे अरब को झुलसा कर रख दिया है। जानवर घास पानी के लिए तरस रहे हैं और इंसान दाना पानी न मिलने से तड़प तड़प कर दम तोड़ रहे हैं। काफ़िलों की आमद व रफ्त बंद हो चुकी है और हर तरफ बर्बादी व वैरानी का दौर दौरा है। आप बारिश के लिए दुआ कीजिए। अहले अरब की फ़रियाद सुनकर अबू तालिब का दिल भर आया, और अबू तालिब जानते थे कि अल्लाह पाक कोई मोजज़ा दिखाना चाहते हैं, वो भी मेरे बेटे के हाथ से। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपने साथ लेकर हरम काबा में आ गए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल थी। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दीवार काबा में बिठाकर अपनी अंगुश्त मुबारक को आसमान की तरफ उठा दिया। एकदम चारों तरफ से बदलियां नमूदार हुईं और फ़ौरन ही इस ज़ोर का बारान रहमत बरसा कि अरब की सरज़मीन सैराब हो गई। सुबहान अल्लाह। जंगलों और मैदानों में हर तरफ पानी ही पानी नज़र आने लगा। वह मैदानों की ज़मीनें सरसब्ज़ व शादाब हो गईं। कहत दफ़ा हो गया और काल कट गई और सारा अरब खुशहाल और निहाल हो गया। एक राबी ने खड़े होकर फ़रियाद की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बारिश ना होने से जानवर हलाक और बाल बच्चे भूख से तबाह हो रहे हैं, लिहाजा आप दुआ फरमाइए। उस वक्त आसमान में कहीं बदली का नामो निशान नहीं था, मगर जूँ ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक उठाया, हर तरफ से पहाड़ों की तरफ बादल आकर छा गए, और अभी आप मिंबर पर से उतरे भी न थे कि बारिश के कतरात आपकी नूरानी दाढ़ी पर टपकने लगे, और 8 दिन तक मुसलसल मूसलाधार बारिश होती रही। यहाँ तक कि जब दूसरे जुमा को आप खुतबा के लिए मिंबर पर जलवा अफरोज़ हुए तो वही एराबी या कोई दूसरा खड़ा हो गया और बुलंद आवाज़ से फ़रियाद करने लगा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मकानात मुनहदम हो गए और माल मवेशी गर्क हो जाएंगे, लिहाजा दुआ फरमाइए कि बारिश बंद हो जाए। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर अपना मुक़द्दस हाथ उठा दिया और ये दुआ फरमाई कि अल्लाहुम्मा हवा लैना वला अलैना, ए अल्लाह, हमारे इर्द गिर्द बारिश ना हो और हम पर, हमारे इर्द गिर्द बारिश हो और हम पर ना हो। फिर आपने बदली की तरफ अपने दस्ते मुबारक से इशारा फरमाया तो मदीना के इर्द गिर्द से बादल कट कर छट गए और मदीना और उसके अतराफ़ में बारिश बंद हो गई। मोहतरम नाज़रीन, जो अम्बिया कराम अलैहिमुस्सलाम भी हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत बनने की दुआ करते हुए चले गए, वो आखिरी नबी भी सामने होंगे। रोज़ महशर का मैदान होगा, हमारे काले करतूत भी सामने आ जाएंगे। जब कहा जाएगा कि आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है, तो हमारे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या सोचेंगे, जो तमाम नबियों को उनकी उम्मतों को बख्शवाने वाला होगा। उनके ही उम्मती रोज़ महशर के हिसाब किताब के कटहरे में होंगे। उस वक्त हमारा नबी क्या सोचेगा और हमें अब क्या सोचना चाहिए? ज़रा ठंडे जहन से सोच मेरे मुसलमान भाई बहन। रोज़े क़यामत अगर अल्लाह पाक कुछ भी अज़ाब न फरमाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत के सदक़े, तब भी अपना ये गुनहगार वजूद लेकर उसके हुजूर हाज़िर होना और उसकी बारगाह में खड़े होना ही शर्मिंदगी के लिए काफ़ी है। रिवायत में है, रोज़े क़यामत एक शख्स को अल्लाह पाक की बारगाह में हाज़िर किया जाएगा। अल्लाह पाक फरमाएगा, ए मेरे बंदे,
تو نے فلاں دن فلاں فلاں گناہ کیا تھا، کیا تو نہیں جانتا تھا کیا تو نہیں جانتا تھا کہ میں تیرے اعمال پر اطلاع رکھتا ہوں؟ کیا تو نے میرے دیکھنے کو عام لوگوں کے دیکھنے سے بھی ہلکا لیا تھا؟ کیا تجھے مجھ سے اور میرے فرشتوں سے بھی حیا نہ آئی؟ جس مقدس ہستی نور مجسم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارے لیے رہبر و رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا، ان کا درس تمہارے لیے کچھ نہ تھا؟ ان پر تو نے عمل نہ کیا۔ آج تو نے چند دنوں کی زندگی کی لذت پانے کے لیے یہ کبھی ختم نہ ہونے والی زندگی کو خراب کر ڈالا۔ تمہیں اس مقدس ہستی حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی بھی حیا نہ آئی؟ کیا تجھے میری پکڑ سے بھی ڈر نہیں لگا؟ اے میرے بندے، کیا میں نے تمہیں ٹھنڈے پانی کی نعمت نہیں دی تھی؟ کیا تیرے جسم کو طاقت عطا نہیں کی تھی؟ اس کے باوجود تو نے میری نافرمانی کی۔ تو بندہ اللہ پاک کا یہ فرمان سن کر شرم سے پانی ہو جائے گا، اس کے پسینے چھوٹ رہے ہوں گے۔ وہ عرض کرے گا، اے میرے پروردگار، مجھے تجھ سے حیا آ رہی ہے، میرے لیے اس شرمندگی سے یہ آسان ہے کہ مجھے آگ میں ڈال دیا جائے۔ اے میرے مسلمان بہن بھائیوں، اب غور فرمائیے، ہماری زندگی کس قدر قیمتی ہے۔ یہی مختصر سی زندگی اگر ہم اسے نیکیوں میں گزار لیں تو جنت کے حقدار بن سکتے ہیں، اور اگر ہم ایسا نہ کر پائے، زندگی کے یہ قیمتی لمحات فضولیات یا گناہوں بھرے کاموں میں گزار دیے اور اس کے سبب جہنم کے حقدار بن گئے، روز قیامت پکڑ کر لی گئی، تو خود سوچئے کتنا بڑا نقصان ہوگا۔ یہی وہ خسارہ ہے جس کے متعلق اللہ پاک نے فرمایا تھا، اپنے وقت کو ضائع کرنا۔ اب جیسا کہ نیو ایئر نائٹ یعنی 2024 کی پہلی رات آنے والی ہے، یہ اصل میں شب تشکر یعنی اللہ پاک کا شکر ادا کرنے کی رات ہے، شب ندامت ہے، شب عبرت ہے۔ سال مکمل ہو گیا، ہم ابھی تک زندہ ہیں، سانسیں چل رہی ہیں، اس پر شکر کرنے کی رات ہے۔ پچھلا سال گناہوں میں گزر گیا، فضولیات میں گزر گیا، کتنا وقت برباد کر دیا، اس پر انسان خسارے میں ہے۔ شرمندہ ہونے، ندامت سے آنسو بہانے، رب کریم کے حضور توبہ طائب ہونے کی رات ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو پچھلے سال ہمارے ساتھ تھے مگر آج وہ قبروں میں ہیں، اس سے عبرت لینے کی رات ہے۔ مگر افسوس، صد افسوس کہ ہمارے ہاں لوگ اس رات کو نہ شکر کرتے ہیں، نہ شرم سے توبہ کرتے ہیں، نہ عبرت لیتے ہیں، الٹا اس رات کو شب خسارہ نقصان کی رات بنا دیتے ہیں۔ سال تو گناہوں میں گزرا، نمازیں قضا کرنے میں گزری، اللہ پاک کے احکامات سے منہ موڑتے رہے، غیبتیں چغلیاں کرتے رہے، دوسروں کو لڑاتے رہے، بدنگاہی اور گندی باتیں کرنے کی عادتیں بناتے رہے، لوگوں کے عیب ڈھونڈتے رہے۔ سال گزر گیا، مال و دولت کے پیچھے بھاگتے گزر گیا۔ اب جب کہ نیا سال شروع ہونے جا رہا ہے تو لوگ اس پر جشن مناتے ہیں، شرابیں پی جاتی ہیں، ہوائی فائرنگ کی جاتی ہے، ون ویلنگ کے نام پر موت کا کھیل کھیلا جاتا ہے، بعض اوباش رنگ رلیاں بھی مناتے ہیں، اور نہ جانے کیسے کیسے گناہ کیے جاتے ہیں اس نئے سال کی آمد پر، نئے سال کے جشن پر۔ زندگی کے یہ قیمتی لمحات جن کے ذریعے ہم جنت کما سکتے ہیں، نیو ایئر نائٹ پر اللہ پاک کا شکر ادا کر کے، ندامت کے آنسو بہا کر، عبرت لے کر اپنا مستقبل، اپنی دنیا و آخرت سنوار سکتے ہیں۔ مگر افسوس، اس رات کو مزید خسارے کی رات بنا دیا جاتا ہے، اور اس پر مزید افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم وقت کو گنوا رہے ہیں، ضائع کر رہے ہیں، خود اپنے ہاتھوں سے اپنا نقصان کر رہے ہیں، اس کا احساس تک نہیں ہوتا، الٹا ان برائیوں کو جشن کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ ہے وہ خسارہ، وہ نقصان جس کے لیے اللہ پاک نے بتایا تھا ہمیں اپنے نقصان کا احساس تک نہ ہو۔ یہ خسارہ در خسارہ ہے، انسانوں کی اکثریت اس خسارے سے دوچار ہے، بے فکر ہے۔ ہمیں یہ احساس ہی نہیں کہ ہم گناہوں اور فضولیات میں مشغول ہو کر اپنا کتنا قیمتی وقت ضائع کر رہے ہیں، کیسی عظیم جنت سے محرومی اور کیسے ہولناک عذاب کے حقدار بن رہے ہیں۔ کاش ہمیں یہ احساس ہو جائے، کاش ہم اس خسارے سے بچنے والے بن جائیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ درود پاک پڑھے، اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے، اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اس کے لیے 70 رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ جو ان کے گناہوں کی وجہ سے اس دنیا میں تکلیفیں اور حادثات آتے ہیں، ان کو رد کر دیا جاتا ہے، رفع کر دیا جاتا ہے، اور 1000 دن تک فرشتے ان کے اعمال میں نیکیاں لکھتے رہتے ہیں۔ وہ مقدس اور بابرکت کلمات یہ ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
व बिहम्दिही व बिहम्दिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम बिस्मिल्लाहि व बिहम्दिही। जो भी मुक़द्दस और बाबरकत अल्फाज हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ुबान से निकले हैं वो हक़ हैं, सच हैं और वो होकर रहता है और वो होकर रहता है। उनको मानना हर मुसलमान, हर मोमिन मुसलमान का मुकम्मल पुख्ता ईमान और यकीन है। अल्लाह ताला से दस्ते अदब गिरिया उजारी आज ही उनके सारी से दुआ करते हैं मेरे तमाम मुसलमान बहन भाइयों के बच्चों को अल्लाह पाक अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और उन्हें दीन और दुनिया में कामयाबियाँ ही कामयाबी अता फरमाए।